बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अपनी शादी के कपड़े में सिलवाने दर्जी के पास गई तो उसने पैसे ना लिए और फिर मेरे साथ जो किया, अगर वो कैमरा रिकॉर्ड ना करता तो शायद कोई यकीन ही ना करता। अपने निकाह वाले दिन मजबूरन मुझे सुबह दर्जी के पास जाना पड़ा। पता नहीं कैसे मेरे निकाह में पहनने वाले कपड़े फिट हो गए थे, जबकि मेरा नाम खुद दर्जी ने लिया था। अम्मा को शदीद गुस्सा आ रहा था कि मैंने पहले कपड़े पहनकर क्यों ट्राई नहीं किए। मैं घर की बड़ी बेटी थी और घर की पहली शादी, इसलिए मुझे इन चीज़ों का आइडिया नहीं हुआ। मुझे लगा कि मैंने खुद जाकर दर्जी को नाप दिया है तो गड़बड़ नहीं होगी, लेकिन बहुत ही बड़ी गड़बड़ हो गई थी। मुझे निकाह पर जो जोड़ा पहनना था वो किसी भी तरह चढ़ ही नहीं रहा था। मेरी आंखों में आंसू लाने लग गए। निकाह किसी भी लड़की की ज़िंदगी का सबसे खूबसूरत मौका होता है और मेरी ये गलती की वजह से ये सब कुछ ख़राब होने जा रहा था। मैंने परेशानी में अपनी दोस्त नगमा को फ़ोन किया कि वो ही कोई रास्ता बताए, तो वो कहने लगी कि जाकर दर्जी को दो और हाथ के हाथ ठीक करवा लो। मुझे दर्जी के अंदाज वैसे भी बिल्कुल अच्छे नहीं लगते थे। वो अब अकेले उसकी दुकान पर जाते हुए मुझे बहुत ही अजीब लग रहा था। मेरे हाथों पैरों पर मेहंदी भी लग चुकी थी, लेकिन मजबूरी थी कि मेरे अलावा और कोई बाजार जाने वाला था ही नहीं। मैंने नगमा से कहा कि वही आ जाए, हम साथ मिलकर चलते हैं, लेकिन नगमा कहने लगी कि वो मेरी शादी को खुशी में मेहंदी लगाने के लिए अपने किसी रिश्तेदार के घर आई हुई है और इतनी जल्दी उसकी वापसी मुमकिन नहीं है। मजबूरन मुझे अकेले ही जाने का फैसला करना पड़ा। मैंने अपना लिबास थैली में डाला और अच्छी तरह नकाब करके घर से निकल गई। मुझे मालूम था कि अगर किसी गली मोहल्ले वाले को खबर हो जाती कि मैं आज अपने निकाह वाले दिन भी बाजार जा रही हूँ तो खूब थू होती। सारा रास्ता मैं यही सोच रही थी कि पता नहीं दर्जी की दुकान खुली भी होगी या नहीं, लेकिन सुबह के 11 बज रहे थे। ऊपर से दर्जी का सोच कर मुझे कोफ्त हो रही थी, साथ ही अपने आप पर गुस्सा भी आ रहा था कि मैंने इतनी बड़ी लापरवाही कैसे करती। इन्हीं सोचों में गुम मैं रिक्शे में बैठकर बाजार पहुंच गई और ये देखकर मुझे तसल्ली हुई कि दर्जी की दुकान खुली हुई थी। मार्केट में ज्यादा रश नहीं था, अभी दुकानें खोलने का ही वक्त हुआ था। अमूमन लोग 12-1 बजे के बाद मार्केट का रुख करते थे। मैं दर्जी की दुकान में दाखिल हुई तो वहाँ उसके और मेरे सिवा कोई नहीं था। मुझे देखकर मुस्कुराते हुए कहने लगा, आज तो आपका निकाह था, आप यहाँ कैसे? उसकी मुस्कुराहट देखकर मुझे गुस्सा आ गया। मैंने कहा कि आप अगर अपना काम ठीक से करते तो शायद मुझे इस वक्त यहाँ ना आना पड़ता। वो कहने लगा, नाराजगी की क्या बात है, आप मुझे बताएं क्या मसला है, मैं अभी ठीक कर देता हूँ। उसकी नजरें आज भी मुझ पर जमी हुई थी और मुझे अजीब सा एहसास हो रहा था। मैंने अपने गरारे की कमीज निकाल कर उसके आगे रख दी और कहा कि ये किसी भी तरह नहीं आ रहा है, इसे ठीक करके दें। वो कहने लगा, बस इतनी सी बात है, आप सुकून से बैठ जाएं, मैं इसे अभी ठीक कर देता हूँ। थोड़ी ही देर में उसने अपनी मुहारत से कमीज को ढीला कर दिया। मैंने सुकून का सांस लिया और मैं वापसी के लिए निकलने लगी तो कहने लगा कि बेहतर यह है कि आप पीछे रूम में चेक कर लें, ऐसा ना हो कि आपको दोबारा चक्कर लगाना पड़े। मुझे दर्जी की बात ठीक लग रही थी कि अगर घर जाकर भी मुझे ये कमीज ना आती तो मुझे एक दफा फिर मार्केट का चक्कर काटना पड़ता। मेरे लिए बिल्कुल भी मुमकिन नहीं था और मुझे यही गरारा अपने निकाह पर पहनना था। दर्जी की दुकान में पीछे की तरफ गोदाम नुमा एक छोटा सा कमरा बना हुआ था। मैं झिझकते हुए उस कमरे में दाखिल हुई और फौरन दरवाजा अंदर से बंद कर लिया। कमीज ट्राई की तो वो मुझे बिल्कुल ठीक आ रही थी। अब मैं जल्द ही वहां से घर पहुंचना चाहती थी, इसलिए वापस अपनी चादर अच्छी तरह ओढ़ कर उस कमरे से बाहर निकली तो मेरी चीख निकल गई। मुझे समझ ही नहीं आ रहा था कि सब क्या हो रहा है। मैं सोच भी नहीं सकती थी कि वो दर्जी मुझे ट्राई के बहाने अंदर भेजकर कुछ ऐसा भी कर सकता है। उसके बाद जो कुछ दर्जी ने मेरे साथ किया वो नाकाबिले बयान है। कई घंटों तक मैं दर्जी की दुकान में तड़पती सिसकती रही, लेकिन मुझे बचाने के लिए कोई ना आया। जो कुछ मेरे साथ हुआ वो सुनकर आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे। मेरा नाम रुबाब है, हम 3 बहनें हैं और मैं बहनों में सबसे बड़ी हूँ। मेरा ताल्लुक एक मतवस्त घराने से है और ऐसे घरानों में जब शादी ब्याह की तकरीबात आती हैं तो हर कोई ही कम से कम पैसों में अच्छी से अच्छी चीज की ख्वाहिश करता है। हमारे घर में भी कुछ ऐसा ही चल रहा था। मेरी शादी में सिर्फ 2 महीने बाकी थे और अब्बा की कमेटी अब जाकर निकली थी, इसलिए मेरे जहेज की तैयारियां भी शादी से सिर्फ 2 महीने पहले ही शुरू हुई। अम्मा ने साफ लफ्जों में मुझे कह दिया कि हर चीज कम से कम कीमत में खरीदनी है ताकि अब्बा के गांधों पर ज्यादा बोझ न पड़े। वैसे भी महंगाई और अरूज पर है और ऐसे में एक बेटी की शादी पर बाप की सारी जमा पूंजी खर्च हो जाती है। हमारे यहाँ रिवाज था कि दुल्हन कम से कम 21 जोड़े जहेज में लेकर जाती है और ये 21 जोड़े हम जैसे लोगों पर बहुत ही भारी पड़ते हैं। अम्मा ने मेरे हाथ में 20,000 रुपए पकड़ा दिए और कहने लगी कि तुम अपनी बहनों के साथ मिलकर खुद ही बाजारों के चक्कर काटो और उसमें अपने सारे कपड़े खरीद लो।
अम्मा को घुटनों की तकलीफ थी और अम्मा के लिए बाजार जाना बहुत मुश्किल था। इतने कम पैसे देखकर ही मैं चकरा गई, क्योंकि मुझे बात अच्छी तरह मालूम थी कि 20,000 रुपये में 21 जोड़े किसी सूरत नहीं बन सकते। मगर मैं अब्बा को परेशान नहीं करना चाहती थी, इसलिए मैंने अपनी दोस्त नगमा को फ़ोन में लाया और उसे कहा कि अब वो मेरी मदद करे। छोटी बहन को तो बाजार की बिल्कुल समझ नहीं थी। नगमा मेरे कॉलेज के ज़माने की सहेली थी और उसे नए नए कपड़े बनाने का बहुत शौक था। मेरी तरह मतवस्त घराने से वो भी थी, इसलिए हमेशा कम से कम पैसों में वो अपने लिए अच्छे से अच्छा जोड़ा बना लिया करती थी। उसकी ये क्वालिटी वाकई बहुत तारीफ के काबिल थी। मेरी बात सुनकर नगमा कहने लगी, तुम फिक्र ही ना करो रुबाब, इतने पैसों में सब कुछ हो जाएगा। नगमा की बात सुनकर मैं मुतमईन हो गई थी। उसने मेरे साथ खरीदारी का बेड़ा उठा लिया। मैं सब कुछ अच्छे से अच्छा चाहती थी, क्योंकि मेरा ससुराल बहुत अमीर था और वो लोग बहुत ही अच्छे और डिज़ाइनर कपड़े पहनते थे। वो लोग जब भी हमारे घर आते तो मुझे कमतरी का एहसास होता। हर लड़की की तरह मेरी भी ख्वाहिश थी कि ससुराल में मेरा भी नाम हो और इस बात का चर्चा हो कि मैं अपने जहेज में सब कुछ बहुत अच्छा लेकर आई हूँ। इसलिए बहुत ज़्यादा फिक्रमंद हो गई थी। मुझ जैसी मिडिल क्लास लड़की के लिए इतने बड़े घर से रिश्ता आ जाना ही किस्मत की बात थी। दरअसल मेरे मंगेतर शोएब ने मुझे अपने कज़न की शादी की तकरीब में देखा था और वहीं पसंद कर लिया। एक हफ्ते बाद ही शोएब के घर वाले हमारे घर रिश्ता लेकर आ गए। शोएब का एक बहुत बड़ा कारोबार था। देखने में भी वो खुश शक्ल और खुश मिजाज था। मेरे घर वालों को भला क्या एतराज़ हो सकता था। इसलिए रिश्ता भी तय हो गया और शादी के बाद की तारीख भी साल भर की रख दी गई। ये मेरी खूबसूरती थी जिसने मेरी किस्मत में शोएब जैसा एक खूबसूरत और अमीर शख्स लिख दिया था। वरना मुझ जैसी मिडिल क्लास लड़कियां अपनी आधी उम्र तो अच्छे रिश्ते के इंतज़ार में ही गुजार देती हैं। रिश्ते के वक्त मेरे कॉलेज का आखिरी साल था और नगमा को मेरी और शोएब की हर बात मालूम होती थी। इसलिए जैसे ही मैंने उसे शादी की खरीदारी का कहा तो वो फ़ौरन ही अपनी खिदमत देने के लिए राज़ी हो गई। अगले ही दिन मैंने पर्स में 5,000 रुपये रखे और बाजार का रुख किया। लेकिन बाजार जाकर तो मेरे 14 तबक रोशन हो गए। हर जोड़ा ही 2,000 रुपये से ऊपर का था। मेरी उतरी हुई शक्ल देखकर नगमा हंसते हुए कहने लगी कि इतना परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। वो मुझे कुछ दुकानों पर ले गई जहाँ से उसने मुझे बहुत अच्छे कपड़े कम कीमत में दिलाए। वो मुस्कुरा कर दुकान वालों के साथ बातें बनाती जाती और कीमत से कम करवाती जाती। ये सब मेरे लिए बहुत ही अजीब था। मैं आज तक कभी किसी गैर मर्द से इतना फ्री नहीं हुई थी। और फिर वो मुझे दर्जी की दुकान पर ले गई। वो दर्जी को बहुत अच्छी तरह जानती थी, क्योंकि उसके कपड़े हमेशा वही दर्जी सिया करता था। उसने दर्जी से मेरा तारुफ करवाया और कहने लगी कि मेरी दोस्त की सारी शादी के कपड़े आपको ही सीने हैं, कम से कम कीमत में अच्छे कपड़े सिलवाने हैं। नगमा ने बड़ी बेतकल्लुफी से दर्जी के कांधे पे हाथ रखा था और मेरी आंखें खुली की खुली रह गई थीं। नगमा की बात सुनकर दर्जी मुस्कुराकर कहने लगा, ये क्या बात करती है नगमा, तुमसे मैंने आज तक कभी पैसों का तकाजा किया है? बेफिक्र होकर कपड़े सिलवाओ, पैसों की खैर है। दर्जी के अंदाज पर भी मैं हैरान थी। उसके पास लटके हुए कपड़े बता रहे थे कि वो एक माहिर दर्जी है, लेकिन जिस तरह वो नगमा के आगे अपनी खिदमत मुफ्त में पेश करने को तैयार था, मुझे तो हैरत का झटका लग गया था। आधा दिन लगाकर नगमा ने मुझे 2 जोड़े दिलाए थे और वो दोनों ही हमने दर्जी को दे दिए। दर्जी मेरा नाप लेने के लिए मेरे करीब आया तो मुझे उसकी नज़र बहुत ही अजीब सी महसूस हुई। वो सर से पांव तक मुझे ऐसे देख रहा था कि मुझे शर्म आ रही थी। उसकी निगाहें मुझे अपने वजूद के आर पार होती महसूस हो रही थी। 1-2 दफ़ा तो मुझे ऐसा महसूस हुआ कि जैसे उसका हाथ मेरे जिस्म के किसी हिस्से से टकरा गया हो, लेकिन मैंने उसे अपना वहम समझकर झटक दिया। मैंने आज तक कभी किसी मर्द दर्जी से कपड़े नहीं सिलवाए थे। हमेशा ही मोहल्ले की एक दर्जन मेरे कपड़े सीती, लेकिन उसकी सिलाई कुछ खास नहीं थी। इसलिए नगमा के कहने पर मैं यहाँ चली आई थी। अब मुझे उस दर्जी को अपना नाप देते हुए बहुत शर्म महसूस हो रही थी। नाप लेने के बहाने वो मेरे इस कदर करीब आकर खड़ा हो गया था कि मेरी सांस रुकने लगी थी। बहुत मुश्किल से मैंने अपना नाप दिया और नगमा का हाथ पकड़कर दुकान से निकल आई। मेरा हाथ कांप रहा था और नगमा ने ये बात महसूस कर ली थी। वो हैरत से मुझे पूछने लगी कि तुम्हें क्या हो गया है रुबाब। मैंने फौरन उसे गुस्से में कहा कि ये कैसा दर्जी है जो इस कदर करीब आकर नाप ले रहा था, और तुम भी उससे इस कदर फ्री हो रही थी जैसे तुम्हारा बरसों का जानने वाला हो। मेरी बात सुनकर नगमा हंसते हुए कहने लगी, पैसे ही लेता है ना, और तुम्हें क्या लग रहा है दुकानदार ने इतनी कम कीमत में कपड़े क्यों दिए हैं, और ये दर्जी तो फ्री में सिलाई करने को भी तैयार है। जरा मुस्कुराकर बात तो करनी होती है, थोड़ा हक जताना पड़ता है, और ये दुकानदार मक्खन की तरह पिघल जाते हैं। ये दर्जी तो मेरे आधे कपड़ों की सिलाई लेता ही नहीं। तुम देखना, तुम्हारे भी बहुत बेहतरीन कपड़े तैयार करेगा और पैसे भी नहीं मांगेगा।
نغمہ کی بات سن کر مجھے بہت ہی عجیب لگا تھا. میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ وہ اس طرح سستے کپڑے تیار کرواتی ہوگی. غیر مردوں پر کیسا حق جتانا. شعیب کا فون آنے پر میں خاموش ہو گئی تھی. انہیں پتا تھا کہ میں آج بازار آنے والی ہوں اور وہ مجھ سے مستقل ملنے کی فرمائش کر رہے تھے. میرے لاکھ انکار کرنے کے باوجود بھی شعیب بازار کے دروازے پر ہی موجود تھے. مجھے انہیں دیکھ کر گھبراہٹ ہونے لگی، کیونکہ اگر گھر میں کسی کو معلوم ہو جاتا کہ میں نے اس طرح چوری چھپکے ان سے ملاقات کی ہے تو ہنگامہ ہو جاتا. ہمارے گھر میں شادی سے پہلے اس طرح کی ملاقاتیں نہیں ہوتی. میں شعیب کو واپس بھیجنے کا سوچ رہی تھی کہ نغمہ فوراً ہی جا کر گاڑی کی پچھلی سیٹ پر بیٹھ گئی. اس کی اس حرکت میں غصے سے تلملا گئی. مجبوراً مجھے بھی گاڑی میں بیٹھنا پڑا، لیکن میں آگے بیٹھنے کے بجائے پیچھے بیٹھ گئی. اس سے پہلے کہ میں کچھ کہتی، نغمہ شروع ہو گئی. اس نے فوراً ہی شعیب سے لنچ کا اصرار کیا. وہ کہنے لگے کہ ہم دونوں بہت بھوکے ہیں. رباب کب سے مارکیٹ میں گھما رہی ہے، اب ہمیں اچھی جگہ سے کھانا کھلا دیں. وہ شعیب کے ساتھ بھی بڑی بے تکلفی سے باتیں کرنے لگی. کافی دیر کے بعد شعیب نے گھر سے قریب ہی ہمیں اپنی گاڑی سے اتار دیا. گاڑی سے اترتے ہی میں نے نغمہ کا بازو پکڑ کر ایک دھموکا اس کی کمر پر جڑ دیا. وہ بلبلا اٹھی. میں نے غصے میں نغمہ سے کہا کہ آج کے بعد تیرے ساتھ بازار نہیں جاؤں گی. تو نے میری عزت مٹی میں ملا دی. شعیب کیا سوچیں گے کہ کس قدر بھوکی لڑکیاں ہیں. نغمہ ہنستے ہوئے کہنے لگی، منگیتر کب سے ایسا سوچنے لگے؟ وہ تو خوش ہوگا کہ تیرا دیدار نصیب ہو گیا. دیکھا نہیں تھا کیسے دیدے پھاڑ پھاڑ کے تجھے دیکھ رہا تھا. واقعی تو نے اسے اپنی اداؤں میں پھنسا رکھا ہے. نغمہ ایسی ہی بے باک تھی جو منہ میں آتا کہتی چلی جاتی. اگلے دن ہم دونوں پھر بازار کی سیر کو نکل گئے. نغمہ نے واقعی ہی مجھے بہت سستے کپڑے دلائے تھے. ہم روز ہی کپڑے خریدتے اور درزی کی دکان کا چکر بھی لگا لیتے. درزی کی نظریں مجھے بہت ہی گندی معلوم ہو رہی تھی، لیکن میری مجبوری تھی کہ مجھے کم پیسوں میں ہی اچھے کپڑے بنوانے تھے، اس لیے میں اسے جھیل رہی تھی. نغمہ تو درزی کے ساتھ بالکل ہی بے تکلف تھی. اس کے قریب کھڑے ہو کر دھیمی آواز میں نہ جانے اسے کیا کہتی کہ درزی کے چہرے سے مسکراہٹ ہی نہ جاتی. مجھے نغمہ کا یہ طریقہ بالکل بھی اچھا نہیں لگا تھا اور میں نے کئی دفعہ اسے ٹوکا بھی تھا، لیکن وہ ہمیشہ ہنس کر بات ختم کر دیتی. بازار کے چکر کاٹتے کاٹتے 2 مہینے ایسے ہی گزر گئے اور میری مہندی کا دن آ گیا. عصر کے بعد میرا نکاح تھا اور شام کو مہندی کا فنکشن. اگلے دن میری دھوم دھام سے بارات تھی. صبح کے وقت جب میں نے کپڑے استری کرنے کے لیے نکالے تو اماں پوچھنے لگی، رباب کپڑے پہن کر چیک کر لیے تھے نا؟ ایسا نہ ہو آخری وقت میں تمہیں کوئی پریشانی ہو. اماں نے گزرتے 2 مہینوں میں یہ لائن مجھ سے بہت دفعہ کہی تھی، لیکن میں ہمیشہ یہ سوچتی کہ ابھی کرتی ہوں اور پھر بھول جاتی. آج اماں کے سوال پر میں نے دانتوں تلے زبان دبا لی اور فوراً ہی قمیض اٹھا کر اسٹور روم میں بھاگی. اور اس وقت میری جان ہی نکل گئی جب قمیض نے چڑھنے کا نام ہی نہ لیا. بہت دیر کی کوششوں کے بعد مجھے لگا کہ اگر میں نے مزید کوشش کی تو یہ نازک سا کپڑا پھٹ جائے گا. بہت دیر کے بعد میں پریشان شکل لیے اسٹور روم سے باہر نکلی تو اماں کو میرے چہرے سے اندازہ ہو گیا کہ گڑبڑ ہو چکی ہے. ہر ماں کی طرح اماں نے مجھے باتیں سنانے میں کوئی کسر نہ چھوڑی. وہ غصے میں کہنے لگیں، اب کچھ بھی پہن لو کیونکہ آخری وقت پر کچھ نہیں ہو سکتا. میں نے فوراً اپنی چھوٹی بہن کو محلے کی درزن کے پاس دوڑایا کہ اس سے کہہ کر قمیض ٹھیک کروا لوں گی، لیکن میری چھوٹی بہن نے آ کر بتایا کہ وہ تو اپنے میکے رہنے کے لیے گئی ہوئی ہے. یہ سن کر پوری طرح میرا دماغ کام کرنا چھوڑ گیا. اب 2 ہی راستے تھے، یا تو میں کوئی دوسرا جوڑا پہن لیتی یا پھر درزی کے پاس جا کر اپنی قمیض ٹھیک کرواتی. اور مجھے دوسرا طریقہ ٹھیک لگا. میں اپنی دونوں بہنوں میں سے اگر کسی کو ساتھ لے جاتی تو ابا کو فوراً پتہ چل جاتا کہ ہم لوگ گھر میں نہیں ہیں اور وہ بہت ناراض ہوتے. ابا نے پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ بازار کے سارے کام شادی سے ہفتہ پہلے ختم کر لینا. اس کے باوجود بھی میں نے کل تک بازار کے چکر لگائے تھے. مجبوراً میں ابا سے چھپتے چھپاتے اکیلے ہی گھر سے نکل پڑی. درزی نے تھوڑی ہی دیر میں میری قمیض ٹھیک کر دی اور مجھے ٹرائی کے لیے اندر بنے گودام میں بھیج دیا. جب میں گودام سے باہر نکلی تو دکان کا شٹر گرا ہوا تھا اور درزی اپنے چہرے پر ایک خبیث مسکراہٹ سجائے میرے انتظار میں کھڑا تھا. میں ایک دم گھبرا گئی تھی. میں نے غصے میں سے پوچھا کہ دکان کا شٹر کیوں گرایا ہے؟ وہ مکروں ہنسی ہنستے ہوئے کہنے لگا، میڈم آپ نے خود تو جوڑا پہن کر دیکھ لیا، ہمیں بھی دکھا دیتی کہ آپ نکاح کی تیاری کر کے کیسی لگیں گی. درزی کی گھٹیا بات سن کر میرا دماغ گھوم گیا. میں نے غصے میں کہا کہ ابھی شٹر کھولو، مجھے واپس جانا ہے. درزی میرے قریب آیا اور اتنی تیزی سے اپنا ہاتھ میرے منہ پر جمایا کہ مجھے چیخنے کا بھی موقع نہ ملا. میں پوری طرح خود کو چھڑانے کی کوشش کر رہی تھی، لیکن وہ ایک لمبا چوڑا مضبوط مرد تھا جس کی گرفت سے خود کو آزاد کروانا میرے لیے ممکن نہیں تھا. وہ مجھے گھسیٹتے ہوئے گودام میں لے گیا اور گودام کا دروازہ بھی اندر سے بند کر لیا. اب اسے یقین تھا کہ میری آواز کسی طرح باہر نہیں جا سکے گی.
اس لیے اس نے میرے منہ سے ہاتھ ہٹا لیا۔ میں نے روتے ہوئے اسے التجا کی کہ مجھے بخش دے، میرا گھر پہنچنا بہت ضروری ہے۔ وہ میرے قریب آ کر کہنے لگا کہ مہربانیاں ہم کریں اور عنایتیں تم کسی اور پر لٹاؤ، یہ بھلا کہاں کا انصاف ہے؟ میں نے تمہارے 20 جوڑے 5 جوڑوں کی رقم میں سیے ہیں، کچھ تو مجھے بھی نفع ملنا چاہیے۔ درسی پر شیطان پوری طرح سوار ہو چکا تھا۔ اسے میرے چیخنے چلانے سے کوئی فرق نہیں پڑ رہا تھا۔ اس نے کئی گھنٹے تک مجھے اپنی زیادتی کا نشانہ بنائے رکھا اور میں اپنی بے بسی پر آنسو بہاتی رہی۔ آج کے دن کا میں نے پورے 1 سال انتظار کیا تھا، لیکن مجھے کیا خبر تھی کہ یہ دن میری زندگی میں کیسا منحوس ثابت ہونے والا ہے۔ میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ اس دن میں ایک حلال رشتے میں بندھنے کے بجائے ایک نامحرم کی زیادتی کا نشانہ بن جاؤں گی۔ کئی گھنٹے کی تکلیف، دکھ اور آنسوؤں کے بعد جب درزی نے مجھے چھوڑا تو مجھ میں اٹھنے کی ہمت بھی نہیں تھی۔ میرے آنسو خشک ہو چکے تھے اور چیخ چیخ کر گلے میں کانٹے پڑ گئے تھے۔ درزی کہنے لگا کہ پہلے ہی دن تم مجھے بہت پسند آئی تھی۔ تمہاری دوست اپنے کپڑے سستے میں سلانے کے چکر میں اپنا بہت کچھ مجھ پر لٹاتی آئی ہے، لیکن تمہیں دیکھنے کے بعد میں نے سوچ لیا تھا کہ ایک نہ ایک دن میں تمہیں پا کر رہوں گا۔ آج میری قسمت اچھی تھی اور تم خود ہی اس وقت میری دکان پر چلی آئیں جب دور دور تک کوئی گاہک نہیں ہوتا، اور اس لیے مجھے آسانی سے تم پر قابو پانے کا موقع مل گیا۔ میں درزی کو برا بھلا کہتے ہوئے اٹھ گئی تھی۔ درزی کہنے لگا کہ دکان کے باہر سے اس نے اپنی کسی آدمی سے تالا لگوا دیا تھا، اس لیے اگر کوئی مجھے ڈھونڈتا ہوا بھی آیا ہوگا تو اسے میری دکان بند ہی ملی ہوگی۔ درزی نے گودام کے پچھلے دروازے سے مجھے باہر نکال دیا اور خود بھی وہیں سے باہر نکل آیا، لیکن نکلنے سے پہلے اس نے مجھے دھمکی دی کہ اگر میں نے کسی کو بھی اس کا سچ بتانے کی کوشش کی تو وہ صاف مکر جائے گا اور مجھے بد کردار ثابت کر دے گا کہ میں نے کم پیسوں میں کپڑے سلوانے کے لیے خود اپنا آپ اسے پیش کیا ہے۔ میں خود کو چادر میں چھپا کر لرزتی کانپتی اپنے نکاح کا جوڑا ہاتھوں میں اٹھائی، اپنی بربادی کی داستان چہرے پر سجائے اپنے گھر کی دہلیز پر پہنچ گئی۔ میرے ماں باپ میرے لیے پوری طرح پریشان تھے، نغمہ بھی میرے انتظار میں بیٹھی تھی۔ میں اپنی اماں کے گلے لگ کر سسک سسک کر رو پڑی۔ میرے بنا کچھ کہے میرے ماں باپ جان گئے تھے کہ مجھ پر قیامت بیت چکی ہے اور گھر میں کوہرام مچ گیا تھا۔ میں نے سارا سچ اپنے ماں باپ کو بتا دیا، کہیں نہ کہیں اس کی ذمہ دار میں بھی تھی، کیونکہ سستے میں سلائی کروانے کے چکر میں نے اس کی گندی نگاہوں کو نظر انداز کیا۔ نغمہ کے بے باک انداز نے بھی اس کے اندر اتنی ہمت پیدا کی کہ وہ مجھ پر بری نظر رکھنے لگا۔ نکاح کے لیے شعیب اور اس کے گھر والے آ گئے تھے۔ ابا نے نکاح سے پہلے ہی شعیب کو کمرے کے اندر بلایا اور انہیں سب باتیں بتا دی جو میں نے انہیں بتائی تھیں۔ ابا نے شعیب سے کہا کہ وہ جھوٹ کی بنیاد پر نیا رشتہ نہیں بنانا چاہتے، اور سچ یہ ہے کہ اب ان کی بیٹی پاک دامن نہیں رہی ہے۔ سچ جاننے کے بعد وہ غصے سے پاگل ہو گیا تھا، لیکن سب سے پہلے انہوں نے نکاح کو ترجیح دی۔ نکاح کے فوراً بعد شعیب نے میرا ہاتھ تھام کر مجھے یقین دلایا کہ وہ میرے مجرم کو انجام تک ضرور پہنچائے گا، اور پھر اس نے اپنے پولیس آفیسر کو فون لگایا اور اسے ساری بات بتا دی۔ درزی کی دکان پر چھاپا مارا گیا اور اسے گرفتار کر لیا گیا، لیکن درزی اپنا گناہ قبول کرنے کو تیار نہیں تھا۔ وہ صاف صاف لفظوں میں یہی کہہ رہا تھا کہ میں نے کپڑے سلوانے کے بعد اسے رقم ادا نہیں کی اور اس پر الزام لگا رہی ہوں۔ میرے پاس ایسا کوئی گواہ موجود نہیں تھا جو میری بے گناہی کو ثابت کرتا، لیکن وہ کہتے ہیں نا کہ سچ کسی نہ کسی طرح باہر آ ہی جاتا ہے۔ دروازے کی دکان کے سامنے والی دکان پر لگے CCTV کیمروں نے مجھے بے گناہ ثابت کر دیا۔ ان کیمروں کی ریکارڈنگ کے مطابق میں 11 بجے دکان کے اندر گئی تھی، اور سارے دن کی ریکارڈنگ ختم ہونے کے باوجود بھی میں درزی کی دکان سے باہر نہیں نکلی تھی، اور اس طرح ثابت ہو گیا تھا کہ درزی نے میرے ساتھ کیا کیا ہے۔ تھوڑا سا پولیس کا تشدد برداشت کرنے کے بعد درزی نے خود ہی اپنے گناہ کو قبول کر لیا اور اس کے خلاف کیس دائر ہو گیا۔ شعیب نے میرا ساتھ نہیں چھوڑا، بلکہ اپنی محبت کو پوری ایمانداری سے نبھایا اور مجھے اپنی زندگی میں شامل کر لیا۔ مجھ پر بیتا یہ واقعہ سبق ہے ان لڑکیوں کے لیے جو دکانداروں سے بلا وجہ فری ہو کر کم سے کم قیمت پر چیزیں خریدنے کی خواہش مند ہوتی ہیں اور اس میں اپنا کمال سمجھتی ہیں، جبکہ سچ تو یہ ہے کہ کچھ دکاندار کم قیمت پر سامان ان لڑکیوں کی بے باکی اور بے حیائی کی وجہ سے ہی دیتے ہیں۔ چند پیسے بچانے کے لیے خود کو بے مول مت کیجیے، ورنہ کہیں نہ کہیں آپ کو نقصان اٹھانا پڑے گا۔ تو دوستو، یہ تھی میری آج کی کہانی۔ امید ہے آپ کو آج کی کہانی پسند آئی ہوگی۔ کہانی اچھی لگی تو اس کو لائک ضرور کیجیے، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے۔ اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل سنو ذرا کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو فوراً کر لیجیے، ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو پریس کر دیں تاکہ آپ کو میری آئندہ آنے والی کہانی کا نوٹیفیکیشن پر وقت مل سکے۔
اگلی کہانی تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت۔ خدائے پیمان۔